अमरीकी सदर के ईरान को दी गई डेडलाइन खत्म। अमरीकी सदर का ईरानी पावर प्लांट पर हमला रोकने का हुक्म। अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल पर बयान। ईरानी बिजली घरों और तवानाई की तनसीबात पर हमलों को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया गया है। गुज़श्ता 2 रोज़ में ईरान के साथ अच्छी बातचीत हुई है। ईरान के साथ मुज़ाकरात पूरा हफ्ता जारी रहेंगे। अमरीकी सदर के ईरान को दी गई डेडलाइन खत्म। अमरीकी सदर का ईरानी पावर प्लांट पर हमला रोकने का हुक्म। अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल पर बयान। ईरानी बिजली घरों और तवानाई की तनसीबात पर हमलों को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया गया है। गुज़श्ता 2 रोज़ में ईरान के साथ अच्छी बातचीत हुई है। ईरान के साथ मुज़ाकरात पूरा हफ्ता जारी रहेंगे। अमरीकी सदर की ईरान को दी गई डेडलाइन खत्म और अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल पर बयान। ईरानी बिजली घरों और तवानाई की तनसीबात पर हमलों को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया है। गुज़श्ता 2 रोज़ में ईरान के साथ अच्छी बातचीत हुई है और ईरान के साथ मुज़ाकरात पूरा हफ्ता जारी रहेंगे। महाज़ जंग से बड़ी खबर। अमरीकी सदर का ईरानी पावर प्लांट पर हमला रोकने का हुक्म। अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल पर बयान। ईरानी बिजली घरों और तवानाई की तनसीबात पर हमलों को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया है। गुज़श्ता 2 रोज़ में ईरान के साथ अच्छी बातचीत हुई है। सीनियर तज्ज़ियाकार मुनीफ फारूक हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक अहम डेवलपमेंट हुई है, कैसे देखते हैं? देखिए, ये एक खुशाइन डेवलपमेंट है और जो कल एक मूविंग थ्रेड था इस पूरी दुनिया के ऊपर, क्योंकि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ यानी आबनाए हॉर्मुज़ पर अटैक अमेरिका की जानिब से किया जाता तो उसका जवाब यकीनी तौर पर जो ईरान की तरफ से ऑलरेडी अनाउंस था कि फिर वाटर डिस्टिलेशन प्लांट्स जो पूरे मशरिक़ वस्ती में हैं उन पर हमला किया जाना था। और इस हवाले से पाकिस्तान तो ईरान की रेवोल्यूशनरी गार्ड है, उनकी स्टेटमेंट्स भी आ चुकी थी। अगर ये वाकई कहा जा रहा है अमेरिका की जानिब से कि ईरान से मुस्बत गुफ्त शनीद हुई है तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है और इसके नतीजे में अगर जो कशीदगी है उसमें कोई कमी आती है यकीनी तौर पर ये एक हौसला अफजा बात होगी, क्योंकि जो ओवरऑल एक इस टेंशन से एनर्जी क्राइसिस बहुत बड़ा बढ़ चुका है दुनिया के अंदर और सूरत हाल काफ़ी कशीदा हो चुकी है। ऑलरेडी जो आपकी गोल्ड प्राइस है, गोल्ड मार्केट वो क्रैश कर चुकी है। इसके अलावा आपकी जो एनर्जी प्राइस है वो बहुत स्टुपेंडस हद तक बहुत बढ़ चुकी है। तो ऐसी सूरत हाल में एक मुस्बत डेवलपमेंट, बेशक वो टेम्परेरी क्यों ना हो, तो उसमें ये एक अच्छा कदम है। और अगर 5 दिन के लिए ऐसे मौखर किया गया है तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है। इसको हौसला अफजाई समझना चाहिए, क्योंकि ईरान की जानिब से भी जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है वो उसमें कोई लचक नहीं थी और अमेरिका की जानिब से बाकायदा प्रेसिडेंट की तरफ से एक थ्रेट अनाउंस किया गया था और वो थ्रेट भी काफ़ी सीरियस लग रहा था। लेकिन अगर इसमें एक तात्तुल आया है, इसमें एक 5 दिन का गैप आ रहा है, तो इससे उम्मीद की जा सकती है कि जो कंट्रीब्यूटिंग पार्टीज हैं शायद उसके अंदर वो कोई तस्वीर की तरफ जाएं और ये मामला मुस्तकिल तौर पर हल हो सकेगी। मुनीफ साहब, हमने देखा है कि पहले भी मुज़ाकरात की दावत दी गई और मुज़ाकरात के दौरान ही हमले किए गए हैं, 2 बार हो चुका है। तो अगर इस बार भी खुदा न खास्ता ऐसा होता है तो फिर ईरान के पास क्या ऑप्शन रह जाएगा? देखिए, पहले 2 जो मौके थे, एक ये था कि न्यूक्लियर चल रही थी, उनके हवाले से सूरत हाल उसमें जिसमें फिर एक टेंशन क्रिएट हुई। अब इस दफा भी जो एक सिचुएशन थी वो है। मुनीफ लेकिन साहब, सुन पा रहे हैं आप? कॉन्फ्लिक्ट है जो कि चल रहा है, इसके दरमियान अगर देखना ये है कि क्या दोनों फरीकैन एक दूसरे पे ऊपर एतमाद कर सकते हैं। अगर अमेरिका की जानिब से ये कहा गया है कि 5 दिन का इसमें ताख़ीर की गई है या इसमें तात्तुल रहा है, तो क्या वाकई ये तात्तुल होगा या दोबारा से ये एक ट्रस्ट ब्रीच किया जाएगा, क्योंकि दोनों साइड्स एक दूसरे को एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है। मुनीर साहब, ये बताइएगा कि ये एक अहम डेवलपमेंट हुई है, इस फैसले का आलमी मशरक़ पे क्या असर पड़ने वाला है? हेलो हेलो मुनीर साहब, आप हेलो सुन पा रहे हैं? जी जी, मैं आपको सुन पा रहा हूँ। मुनीब साहब, मैं जानना चाह रही थी कि जो अहम फैसला आया है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, तो इसका आलमी मशरक़ पे अब क्या असरात पड़ने वाले, मुस्तहकम हो सकती है? नहीं, इतनी जल्दी तो इस्तेहकाम नहीं आ सकता। ये टेम्पररी एक चीज़ है। इसके बारे में हम ये नहीं कह सकते कि ये एक परमानेंट चीज़ है।
ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ کیا 5 دن کے بعد یہ تصفیہ ہو سکے گا یا اس کے اندر کشیدگی برقرار رہے گی، اور کیا دنوں کے اندر امریکہ اپنی طرف سے دیے گئے اس ایشورنس کی پاسداری کرے گا، کیا واقعی ایرانی حکام سے کوئی مثبت بات چیت ہے، اگر ہوئی ہے تو اس کے اندر گارنٹورز کون ہے، اگر تو یہ 5 دن کا تعطل اس میں ایک کشیدگی نہیں ہوتی اور ایران کی جانب سے بھی امریکی اثاثوں کے اوپر ان 5 دنوں کے اندر کوئی حملے نہیں کیے جاتے، دیکھنا یہ بھی ہے کہ کیا ایران کی جانب سے بھی کوئی ایسی کمٹمنٹ یا ایشورنس دی گئی ہے امریکہ کو یا مشرق وسطیٰ کے ممالک کو، کیونکہ ایران کی پوزیشن تو کلیئر تھی کہ اگر مشرق وسطیٰ کے ممالک کی جانب سے وہاں کی ایئر اسپیس استعمال کرتے ہوئے ایران پر حملے کیے جاتے ہیں تو پھر ایران ریٹیلیٹ کرے گا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا ایران اس کو ٹھیک ہے۔ عبداللہ حمید گل ہمیں تجزیہ کر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ عبداللہ صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت۔ اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، ٹروتھ سوشل پر بیان آیا ہے کہ 5 دن کے لیے مؤخر کر دیے گئے ہیں توانائی تنصیبات پر حملے، تو اب کیا دیکھ رہے ہیں کہ خطے کی صورتحال کس حد تک مستحکم ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں یہ تو اعتراف شکست ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کیونکہ ابھی 24 گھنٹے تو پہلے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم اتنا بڑا حملہ کرنے والے ہیں، دھمکی دی تھی، تو لگتا ہے کہ دھمکی کا اثر نہیں ہو رہا ایران کے اوپر، ہاں جی، بلکہ وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو رہی ہے، اور نہ ابنائے ہرمز کھلوا سکے، سفارتی تنہائی کا امریکہ شکار ہوا، افراط زر پوری دنیا میں بڑھ گیا، اس کے علاوہ معیشت دنیا کی دیگرگوں ہو گئی، تیل کی قیمتیں آسمان پہ چلی گئیں، اور ایل این جی کے جو کارخانے تھے $8 بلین کا نقصان ہو گیا، اور جو تیل کی اور جو ایل پی جی کی ساری سپلائی تھی وہ بجائے اس کے کہ مشرق وسطیٰ سے ان کے ہاتھ میں رہتی امریکہ کے، وہ پیٹرو ڈالر جو تھا وہ کنورٹ ہونا شروع ہو گیا یوان کے اندر، اور بھارت جیسا ملک بھی یوان کے اندر پیمنٹ کر کے اپنا تیل خرید رہا ہے، اور روس کو، جس روس کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر ٹریڈ ٹیرف جنگ کا آغاز کیا گیا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، اسی روس اور اسی ایران کو تیل کو بیچنے کے اوپر پابندیاں نرم کر دی گئیں اور کہا کہ آپ تیل خرید لیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر چھوٹے سے الفاظ میں کہ کہاں گئے کہیں نہیں، کیا لائے کچھ نہیں، خالی ہاتھ یہ آئے ہیں اور خالی ہاتھ یہ جائیں گے۔ ہاں، اس کے اندر انہوں نے تباہی ضرور مچائی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران کی جو شرطیں تھیں 3، پہلا کہ اڈے خالی کریں اس خطے کے اندر، جو 21 اڈے آپ نے بنائے ہوئے ہیں، دوسرا کہ آپ ہمارا ہرجانہ ادا کریں جو آپ نے ناجائز کیا، اور تیسرا یہ ہے کہ آپ اس بات کی گارنٹی دیں کہ اب آپ ہم پر مزید حملے نہیں کریں گے مستقبل میں بھی۔ تو گارنٹی دینے کے لیے تو صرف 2 ہی ممالک ہیں جو میننگ فل گارنٹی دے سکتے ہیں، ایک روس ہے اور ایک چین ہے، اور روس اور چین کا اس سلسلے میں ابھی کیا رائے ہے یہ میرے خیال میں وقت آنے پہ ہی پتہ چلے گا، یہ قبل از وقت ہوگا۔ دوسری جانب یہ اسرائیل ہے، جو اسرائیل اور ہندوستان یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ اس وقت کوئی بھی امن کا معاملہ قائم ہو، کیونکہ ہم نے یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل اور انڈیا کو یہ معلوم ہے کہ اگر امریکہ یہاں سے نکل گیا تو پھر تو ان کو کوئی بچانے والا ہوگا نہیں، اور ظاہر ہے ایران تو یہ جنگ اب تو یہ بڑا واضح ہے، نوشتہ دیوار ہے کہ یہ جنگ تو ایران جیتا ہے ابھی تک، تو ابھی کے حالات میں۔ دوسرا یہ ہے کہ ابھی تک تو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے یہ بات آئی نا، وہ تو کہہ رہے تھے، وہ تو جھوٹ بول رہے تھے ماضی میں کہ ایران درخواستیں کر رہا ہے بات کرنے کی، تو لگتا تو یہ ہے کہ درخواست تو امریکہ کر رہا ہے، جو اب اور کچھ نہیں بن پڑا تو مجبور ہو کے، کیونکہ اب جب کلسٹر بام آنا شروع ہوئے اور جو دفاعی سسٹم